या इब्ने आदम तफर्रुग ली इबादती, ए इब्ने आदम मेरी इबादत के लिए अपने आप को फ्री कर ले। क्या है उसका रिवॉर्ड? डिवोट योरसेल्फ टू माई वर्शिप, आई विल फिल योर चेस्ट। क्या करूँगा? मैं तेरे सदर को, तेरे सीने को गनी कर दूंगा, फुलफिल कर दूंगा, कंटेंटमेंट दे दूंगा, गिना दे दूंगा। गिना एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, गिना एक रिवॉर्ड है अल्लाह की तरफ से जो नाजिल होता है। गिना से मुराद है तू सेटिस्फाई हो जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, और विल एलिविएट योर पॉवर्टी, और मैं तेरी गुर्बत को ख़त्म कर दूंगा। ये बहुत डीप बातें अगर आप इस पर सोचें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि दज्जाल जब आएगा तो उससे पहले 3 साल ग्लोबल फेमिन आएगा, बहुत बड़ी कहत साली आएगी उसके 3 साल पहले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उस दौर में सुब्हानल्लाह व बिहम्दी सुब्हानल्लाह अज़ीम काफ़ी है तुम्हें, या गालिबन सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। इसमें मुझे थोड़ा सा है वो, लेकिन आप चेक कर लीजिएगा, इनमें से कोई एक जिक्र है। कहा ये जिक्र काफ़ी है तुम्हारे लिए। काफ़ी से मुराद है भूख भी ख़त्म कर देगा, रिस्क की तरह। एक सहाबी आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, गुर्बत की शिकायत की, उनको भी यही जिक्र बताया, इनमें से एक गालिबन सुब्हानल्लाह व बिहम्दी। कुछ अरसा बाद वो सहाबी आए, शिकायत कहते हैं मेरी ख़त्म हो गई। कैसे ख़त्म हुई वल्लाहु आलम, शायद लिटरली टेंजिबल रिस्क मिल गया, या उन्हें फ़लसफ़ा हयात समझ आ गया इस जिक्र से, या गिना मिल गया। बहुत सी चीज़ें होती हैं ना, टाइम वेल्थ मिल गई, हो सकता है सोशल वेल्थ मिल गई, पता नहीं क्या मिल गया। बहरहाल जो भी था, लेकिन ये कॉन्सेप्ट्स हमारी यूथ को पता होने चाहिए कि ज़िक्र अल्लाह कुरान मजीद में शिफा है। अभी रिसेंटली एक पैनल डिस्कशन पे मैं था, वहाँ पे एक बहुत माशाल्लाह टॉप लेवल की गवर्नमेंट एम्प्लॉय आई हुई थी। उन्होंने अपनी बेटे की स्टोरी सुनाई, थोड़ी सी बात मैंने की, मेरी बात को कंटिन्यू किया उन्होंने कहा कुरान मजीद के शिफा वाले असरात मैंने अपने बेटे पे देखे। उन्होंने कहा मेरा बेटा, उसको एक ऐसी बोन की डिजीज़ हो गई, वो खड़े नहीं होते थे सही से, मैं रोती थी, बहुत दुख होता था। अब माशाल्लाह वो खड़ा हो जाता है, काफ़ी स्ट्रेंथ आ गई है, कुरान पढ़ पढ़ के, सिर्फ कुरान पढ़ पढ़। इलाज भी चला, लेकिन ये कि कुरान बहुत पढ़ा उसने, और हमने कुरान उन्हें बहुत सुनाया भी, सूरह रहमान पर्टिकुलरली। तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि कुरान मजीद जहाँ पढ़ा जाता है और जो कुरान को बहुत पढ़ता है, तो अल्लाह उसके मैटर्स को इस तरह से सॉल्व करा रहा होता है कि वो सोच भी नहीं सकता। पता नहीं कहाँ से कोई मददगार आ जाता है अल्लाह की तरफ से, और वो कहता है अच्छा तुम्हारा ये काम मैं करा देता, तुम्हारा ये मसला मैं हल करा देता। इसलिए ये तवक्कल की बातें, ये यकीन की बातें जो कि अल्लाह ने गारंटी दी कि तू अपने आप को मेरी इबादत के लिए फारिग कर ले, बाकी जो है वो मसले जो है वो हल हो जाएंगे। एक और हदीस से साबित है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि whoever is focused only on this world, मसला है सिर्फ एक चीज़ को प्रायोरिटी बना लेना। ये मना नहीं है कि उसको प्रायोरिटाइज ना करो, लेकिन लिस्ट में ज़रा नीचे करो। अल्लाह विल कन्फाउंड हिज अफेयर्स, अल्लाह ताला उसके अफेयर्स को फैला देगा। एंड मेक हिम फियर पॉवर्टी कॉन्स्टेंटली। ये गिना का ऑपोजिट है। गिना ये है कि डर कोई नहीं, सहाबा कोई डर नहीं, इधर से उधर चले गए, क्या रिस्क तो लिखा हुआ है। वो अब्दुर्रहमान बिन औफ सब कुछ छोड़ के हिजरत कर जाते हैं। मुसअब बिन उमैर अमीर तरीन आदमी, इतने यूथ में ऐसे ड्रेसेस पहनते थे, ऐसा परफ्यूम लगाते थे, ऐसी चप्पल पहनते थे, शूज़ मशहूर थे, दूर दराज इलाकों तक उनकी ड्रेसिंग मशहूर थी। सब कुछ छोड़ दिया, मैं जा रहा हूँ, क्योंकि फियर ही कोई नहीं था, वो मदीना में जाके मिल जाएगा। अब्दुर्रहमान बिन औफ को किसका अल्लाह के नबी ने मसावात जब कायम की, मसावात कह रहे हैं, जो ब्रदरहुड जो कायम किया, इसमें किसका पार्टनर बनाया था? साद बिन उबैदा का, अमीर तरीन आदमी। साद बिन उबैदा चीफ थे। साद बिन उबैदा ने कहा अब्दुर्रहमान हाफ आपका है। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा जज़ाकल्लाह, मार्केट का रास्ता दिखा दे। और उसके बाद अब्दुर्रहमान बिन औफ साद बिन उबैदा को भी क्रॉस कर गए। बहरहाल कोई सहाबा ने एक्सेप्ट भी किया, कोई हर्ज नहीं किसी की हेल्प करने में, लेकिन तवक्कल का वो लेवल कि मुझे तो मिलना है, और मिला। और याद रखें, हिजरत में पहला स्टेप, मस्जिद तो बनाई वो अलग मौजू है, पहला प्रैक्टिकल स्टेप सहाबा को वहाँ बात करने का था मार्केट का रास्ता दिखाना, इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस। हम सीरत पे उस तरह गौर ही नहीं करते, तो दीन दुनिया जुदा नहीं है। बहरहाल, एंड ही विल नॉट गेट एनीथिंग ऑफ दिस वर्ल्ड एक्सेप्ट दैट विच हैज बीन, उसके दिल में हर वक्त डर होगा, ये ना चला जाए, वो ना चला जाए, ये ना हो जाए, जॉब ना चला जाए, ऐसे ना हो जाए, वैसे ना हो जाए, क्योंकि गिना ही नहीं है दिल के अंदर, कॉन्सेप्ट ठीक नहीं है, और कुछ नहीं मिलेगा सिवाय कि जो बस मिलना है। Whoever is focused on the hereafter, Allah will settle his affairs for him and make him feel content with his loss. Loss भी होगा, अल्लाह गिना दे देगा। And his provision and worldly games will undoubtedly come to him, खुद आएंगे उनकी तरफ। अगेन हाथ पैर हिलाने हैं, लेकिन ये एक रिवॉर्ड है कि यस, कनेक्शन तुम्हें मिल जाएंगे, अल्लाह की तरफ से तुम्हारे बंदोबस्त होते जाएंगे। बंदोबस्त अल्लाह ने करने, हाथ पैर जो है वो तुमने हिलाने। तो ये साबित हो गया कि अल्लाह ही है जो राजिक है, रिज़्क देने वाला है, अल्लाह सब कुछ जानता है। अल्लाह ने मुतय्यन कर दिया है 4 मंथ्स पहले, जब 4 मंथ्स हो जाते हैं बच्चे को, माँ के पेट में एंजल आता है, 4 चीज़ें लिख देता है, इसका रिज़्क, इसकी उम्र, मौत कब आएगी, और ये कि ये रेचेड होगा कि ब्लेसेड होगा, ये बातें लिखी हैं।
لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ انکریج نہ ہو اللہ سے مانگنے پہ، بالکل مانگیں. یہ تو اللہ اپنی پاور بتا رہا ہے کہ مجھے پتا ہے، یہ اللہ اپنی پاور بتا رہا ہے. یہ اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ اب کچھ نہ کرو، سب کچھ تو لکھا ہوا ہے. نہیں، آپ اللہ سے مانگیں، انکریج ہو، کانفیڈنٹ ہو اللہ کے بارے میں کہ وہ میرا کل بھی جانتا ہے، شام بھی جانتا ہے، اس کو پتہ ہے کب غربت آنی ہے، اس کو پتہ ہے کب فراوانی آنی ہے. تو بس میں مانگتا جاؤں اللہ سے، پناہ مانگوں. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ، صبح شام کے اذکار میں سے پڑھا کریں. عافیت مانگیں اللہ سے. کیوں نہیں دے گا اللہ تعالیٰ؟ بالکل دے گا. آپ کو پروٹیکٹ کرے گا، عافیت دے گا، فراوانی دے گا. آسانی مانگیں گے تو آسانی بھی دے گا اللہ تعالیٰ. باقی یہ کہ ٹیسٹ اور ٹرائل زندگی کا حصہ ہے. اور غنا مانگیں اللہ سے، کنٹینٹمنٹ مانگیں، رچنس آف دی ہارٹ مانگیں، تاکہ کبھی مشکل آئے تو بندہ اس میں بھی سیٹسفائی ہو. تو رزق بڑھانے کے طریقوں پہ بات کر لیتے ہیں. اچھا، مینز اور آؤٹ کمس. مینز کازز ڈکریڈ ہے، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ناٹ اونلی ڈڈ اللہ ڈکری دا پروویژن بٹ آلسو ڈکریڈ دی اسباب، کازز اینڈ مینز ایز ویل. کیا مطلب ہے؟ ابن تیمیہ کہتے ہیں دیر از نتھنگ ان دس ورلڈ اور ان دی ہیئر آفٹر وداؤٹ اے کاز اینڈ اللہ از دا ون ہو از دی کریٹر آف دا کاز اینڈ دی آؤٹ کم ایز ویل. صرف یہ نہیں کہ رزق ڈکری ہے بلکہ اس کے اسباب بھی ڈکریڈ ہیں. اسباب بھی اللہ نے بنا دیے ہیں، دکھا بھی دیے ہیں. وہ ابھی آگے آتے ہیں کہ وہ اسباب کیا ہیں. اللہ سیز ان دا قرآن، یہ الجمعہ ہے ورس نمبر 10، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اور جب کہ نماز ادا کی جا چکی ہے تو ڈسپرس ود ان دا لینڈ، پھیل جاؤ زمین میں اور اللہ کا فضل تلاش کرو. کتنی خوبصورت بات ہے. یہ آیا اسلامک کانسیپٹ کو ڈسکرائب کرتی ہے. نماز کے وقت اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو، تجارت اور یہ ڈسٹریکشن تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں. لیکن نماز ختم ہو گئی، گو بیک، ڈسپرس ہو جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو. خوبصورت بات. یہ ہے دین ہمارا. اور فضل تلاش کرتے ہوئے کیا کرو؟ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا، اللہ کو بہت یاد کرو. اللہ کی طرف رجحان ہونا چاہیے، یعنی وہ اسباب اللہ کے تھرو اختیار کرو. ذکر ہے اس میں، اللہ سے مانگنا ہے، اس میں برکت کے کانسیپٹ کو دیکھنا ہے، برکت کے ٹائم کو کیچ کرنا ہے، ان اصولوں سے چلنا ہے جو اللہ کے ڈیفائنڈ اصول ہیں. برکت کیوں نہیں آئے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں پہ چلنا ہے، صحابہ کے اصول اختیار کرنے ہیں تاکہ تم لوگ سکسیسفل ہو سکو. بڑے بڑے انٹرپرینورز ہیں، اپنی انٹرپرینورشپ کر کے اپنی کمپنی بناتے ہیں. ان سے میری ریکویسٹ ہے اپنی کمپنی میں دروس کرائیں، پھر دیکھیں رزق بڑھے گا، برکت آئے گی. قرآن پڑھائیں اپنی کمپنی میں، قرآن کلاس رکھیں ویک میں. باؤنڈ کر دیں اپنے ان کو جو امپلائیز ہیں کہ سب سے پہلے آتے ہی کام قرآن پڑھنا ہے، چاہے 2 آیتیں پڑھنی، چاہے تم گناہ گار ہو، جو بھی ہو، کوئی مسئلہ نہیں، 5 منٹ قرآن پڑھ لو آ کے، دیکھیں رزق بڑھتا ہے کہ نہیں بڑھتا ہے. تو ان سے ان کے کنٹرول میں چیزیں ہیں، وہ کر سکتے ہیں اور انہیں کرنا چاہیے. آپ کے انڈر کچھ لوگ ہیں، آپ میڈیکل سٹور رن کر رہے ہیں، کسی کو بلائیں، کہیں میرے امپلائیز ہیں، ان کو دین سکھا دو، ان کو کوئی بات بتا دو، قرآن تھوڑا بہت رجحان قرآن کی طرف قائم کر دو، دیکھیں آپ کا میڈیکل سٹور چلے گا کہ نہیں چلے گا. اللہ نے چلانا ہے. لیکن یہ کہ جب آپ اس نیت سے کھول رہے ہیں کوئی کمپنی کہ میرے جو امپلائیز ہیں، آپ نے گروسری سٹور کھولا ہے، بڑے ڈرائی جابز ہیں، آپ کو پتہ ہے ان کے موڈ بڑے آف ہوتے ہیں ان بیچاروں کے، کیونکہ وہ بس بیٹھے ہیں اور کر رہے ہیں، بل کاٹ رہے ہیں، یہ وہ تو ڈرائی ہو جاتے ہیں. ان کو آپ یہ چیز دیں گے، وہ موٹیویٹڈ بھی ہوں گے آپ کے ساتھ کام کرنے میں. جاب سیٹسفیکشن پوری ایک فیلڈ ہے سائیکالوجی میں. آپ کے نیچے لوگ ہیں، ان کو ویلیوبل چیزیں دیں، وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، چاہے انہیں آگے سے 2 گنا آفر ہو جاتے.